अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज नावल लाइट हाउस। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। जजीरा साटू की तरफ चलो, इमरान ने टाइगर से मुखातिब होकर कहा, और टाइगर ने सर हिलाते हुए ना सिर्फ लॉन्च आगे बढ़ाई बल्कि इसकी सिमत भी तब्दील कर दी। और फिर आधे घंटे तक मुसलसल सफर करने के बाद इन्हें खुले समंदर में मौजूद वो छोटा सा जजीरा नजर आने लगा। इमरान साहब, इस जजीरे के गिर्द तो गोश्तखोर मछलियों की कसरत है, टाइगर ने कहा। सारे मुल्क का यही हाल है ब्रदर, इसी जजीरे पर क्या मुनहसर है, इमरान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया। और जूलिया सर हिलाकर हंस पड़ी। टाइगर ने भी इसी तरह सर हिला दिया, जैसे वो इमरान की बात की तायद कर रहा हो। थोड़ी देर बाद इनकी लॉन्च जजीरे के करीब पहुंच गई, लेकिन वो लॉन्च वहां मौजूद ना थी। इमरान के कहने पर टाइगर ने जजीरे के चारों तरफ चक्कर लगाया, लेकिन इनकी मतलूबा लॉन्चा वहां नामो निशान तक ना था। इधर तो नहीं है, अब उसे कहाँ ढूंढा जाए। यहाँ खुले समुद्र में तो बेशुमार छोटे छोटे जजीरे बिखरे पड़े हैं, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। और फिर अचानक वो चौंक पड़ा। ओह टाइगर, लॉन्च किनारे के साथ रुको, हमें ऊपर जाना है, इमरान ने तेज लहजे में कहा। इसकी नजरें जजीरे पर जमी हुई थीं। क्या हुआ? जूलिया ने चौंक कर पूछा। अभी हुआ कहाँ है, बेचारी रूह इंतजार में बैठी होगी कि शादी हो तो वो भी आए, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। और फिर उछलकर एक तरफ हो गया, वरना जूलिया का घूमता हुआ अब हाथ इसके चेहरे पर पड़ता। बकवास करने से बाज नहीं आओगे, जूलिया ने काट खाने वाले लहजे में कहा। ये तो जिंदगी का अहम फलसफा है, तुम इसे बकवास कह रही हो, इमरान ने तेज लहजे में मुंह बनाते हुए कहा। और फिर वो छलांग लगाकर चट्टान पर चढ़ गया, क्योंकि टाइगर इस दौरान लॉन्च जजीरे के करीब ले जा चुका था। एक मिनट में जूलिया, मैं लॉन्च बांध लूं, टाइगर ने जूलिया को किनारे की तरफ बढ़ते देखकर कहा। और जूलिया रुक गई। टाइगर ने लॉन्च जब फिक्स कर ली तो जूलिया जजीरे पर आ गई। इमरान चट्टाने फलंगता हुआ ऊपर वापस पहुंच चुका था। टाइगर और जूलिया भी इसके पीछे चलते हुए ऊपर पहुंच गए। ये तो बिल्कुल बेआबाद जजीरा है, जूलिया ने इधर उधर देखते हुए कहा। लेकिन दूसरे लम्हे वो इमरान को एक दरख्त के करीब पहुंचकर रुकते हुए देखकर चौंक पड़ी। इमरान की नजरें घने दरख्त पर जमी हुई थी। ओह इमरान साहब, ये लाइट है, टाइगर ने भी यकलख चौंकते हुए कहा। और अब जूलिया को भी वो लाइट नजर आ गई थी, जिसे दरख्तों की घनी शाखों में इस तरह छुपाया गया था कि गौर से देखे बगैर नजर नहीं आ सकती थी। तो हम इस लाइट को देखकर चौंके थे, जूलिया ने करीब पहुंचकर कहा। हाँ, इसके शीशे का अक्स मेरी आंखों पर पड़ा था, वरना शायद मुझे ये नजर ना आती। लाइट खासी जदीद और नई है, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। इसकी तार भी तो होगी? नहीं, ये बैटरी से चलने वाली है। बहरहाल इसका मतलब ये भी हो सकता है कि हम सही जगह आए हैं। लेकिन वो लॉन्च क्या वापस चली गई है? इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। और फिर तेजी से आगे बढ़ने लगा। रिवॉल्वर अलबत्ता अब इसके हाथों में नजर आने लगा था। इसके हाथ में रिवॉल्वर देखकर जूलिया और टाइगर ने भी अपने अपने रिवॉल्वर निकाल लिए। जजीरा बिल्कुल खाली था, वहां ना ही कोई इंसान था और ना दरिंदा। जजीरे और ज्यादा दरख्त भी ना थे, अलबत्ता कदआदम झाड़ियां हर तरफ फैली हुई थीं। कुछ दूर आगे जाने के बाद इन्हें एक पुराना और खस्ता हाल केबल नजर आया, तो वो इसकी तरफ बढ़ गए। इमरान की तेज नजरें इर्द गिर्द का जायजा लेने में मसरूफ थीं। केबल के करीब पहुंचकर इमरान यकलख्त रुक गया। इसकी नजरें जमीन के तारीख हिस्से पर जमी हुई थीं। क्या बात है, अब क्या नजर आ गया है, जूलिया ने झिल्लाए हुए अंदाज में पूछा। खजाना, जिससे दिल दिया है, नजरों में ताकत आ गई है। अब जेर जमीन खजाने नजर आने लगे हैं, इमरान ने बड़े सादा से लहजे में कहा। और टाइगर जेरे लब मुस्कुरा दिया। इमरान जमीन पर अकड़ों बैठ गया, और फिर इस तरह जमीन को देखने लगा जैसे बाहें तबकातुल अर्ज किसी कदीम चट्टान का जायजा लेते हैं। और फिर वो एक तवील सांस लेता हुआ उठा, और इसने केबल की दीवार की जड़ में जोर से पैर मारा। दूसरे लम्हे गड़गड़ाहट की आवाज उभरी, और टाइगर और जूलिया दोनों हैरत से उछल पड़े, क्योंकि केबिन के सामने जमीन किसी संदूक के ढक्कन की तरह ऊपर उठती जा रही थी, और अंदर जाता हुआ रास्ता साफ नजर आ रहा था। कमाल है, तुम्हारी नजरें तो वाकई बहुत कुछ देख लेती हैं, जूलिया ने इंतहाई हैरत से बड़बड़ाते हुए कहा। इश्क सादिक होना चाहिए, सब कुछ दिखाई देने लग जाता है, इमरान ने कहा। और तेजी से नीचे जाते हुए रास्ते की तरफ बढ़ने लगा। वो दोनों भी इसके पीछे चलते हुए नीचे उतरने लगे। और थोड़ी देर बाद वो एक बहुत बड़ी सी गार के अंदर पहुंच गए। ये कुदरती गार थी,
اس کا راستہ صرف جدید انداز میں خفیہ تعمیر کیا گیا تھا۔ غار کے اندر پہنچتے ہی عمران نے ایک طویل سانس لی، جبکہ جولیا اور ٹائیگر دونوں کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ غار کے اندر ہر طرف ایسے صندوق موجود تھے جن میں مخصوص قسم کا اسلحہ پیک کیا جاتا ہے۔ ایک طرف میز اور کرسیاں بھی پڑی ہوئی تھیں۔ عمران تیزی سے ایک الماری کی طرف بڑھ گیا اور پھر الماری کھول کر اس میں موجود چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیا۔ دوسرے لمحے اس نے الماری میں رکھی ہوئی ایک فائل اٹھا لی۔ اوہ، تو یہاں پہنچ گئی ہے یہ فائل، عمران نے کہا۔ فائل؟ کیسی فائل؟ جولیا نے چونک کر پوچھا۔ بیچارے تاج دین کی فائل، جس کی خاطر وہ ساری رات تھانے کی حوالات میں تشریف فرماتا رہا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور فائل کھول کر دیکھنے لگا، اور پھر اس کی نظریں ایک صفحے پر جم گئیں جس پر ایک قدیم اور متروک لائٹ ہاؤس کی تفصیلات درج تھیں، اور اس صفحے پر سرخ رنگ کا اوکے کا نشان لگا ہوا تھا۔ ہوں، ٹھیک ہے، اب بات سمجھ میں آ گئی، عمران نے کہا اور فائل بند کر کے اسے موڑ کر اپنے کوٹ کی اندرونی جیب میں ڈال لیا۔ یہ سب کیا چکر ہے؟ کچھ مجھے بھی تو بتاؤ، جولیا نے حیران ہو کر کہا۔ نہ ہی پوچھو تو اچھا ہے، اگر حوالات میں تشریف فرمائی نہ ہوتی تو پھر تھانے میں جا کر دوڑ لگانی پڑے گی، عمران نے مڑتے ہوئے کہا۔ لیکن اس سے پہلے کہ جولیا کوئی بات کہتی، اچانک غار میں تیز گڑگڑاہٹ کی آواز اگئی، اور دوسرے لمحے فرش کا وہ حصہ جہاں وہ تینوں کھڑے تھے ان کے قدموں تلے سے یکلخت غائب ہو گیا، اور وہ تینوں بے اختیار چیختے ہوئے گہرائی میں گرتے گئے۔ گہرائی اتنی زیادہ تھی کہ انہیں ایسے محسوس ہوا جیسے کسی نے انہیں قطب مینار سے نیچے زمین پر پھینک دیا ہو۔ ان کے ذہن ان کا ساتھ چھوڑنے لگے ہی تھے کہ اچانک وہ زوردار دھماکے سے کسی دلدل نما زمین میں دھسے چلے گئے۔ بلندی سے گرنے کی وجہ سے وہ کمر تک دلدل میں دھس گئے، اور ابھی اس طرح گرنے سے ان کی آواز درست نہ ہوئے تھے کہ یکلخت انہیں احساس ہوا کہ دلدل نے انہیں اور زیادہ نیچے کھینچنا شروع کر دیا ہے۔ جولیا اور ٹائیگر نے بے اختیار چیختے ہوئے باہر نکلنے کی لاشعوری کوشش شروع کر دی۔ خبردار، باہر نکلنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ زیادہ جلدی ڈوب جاؤ گے، بے حس و حرکت کھڑے رہو، عمران نے چیخ کر کہا، اور جولیا اور ٹائیگر نے عمران کی بات سن کر جدوجہد ترک کر دی۔ ہر طرف گہرا اندھیرا چھایا ہوا تھا، اور فضا میں عجیب ناگوار سی بو پھیلی ہوئی تھی، ایسی بو جیسے وہاں سینکڑوں جانوروں کی لاشیں گل سڑ رہی ہوں، اور تیز بو کی وجہ سے ان کے دماغ تیزی سے بوجھل ہوتے جا رہے تھے، اور وہ بے حس و حرکت سینے تک دلدل میں دھسے بے بس ہوئے کھڑے تھے۔ لیکن بے حس و حرکت ہو جانے کی وجہ سے ان کے جسموں کے دھسنے کی رفتار خاصی کم ہو گئی تھی، لیکن انہیں مسلسل یہ احساس ہو رہا تھا کہ وہ آہستہ آہستہ دلدل میں دھستے جا رہے ہیں۔ اب کیا کروں عمران؟ جولیا نے اچانک چیختے ہوئے کہا۔ بس ہاں کر دو، باقی کام میرے ذمے، قریب سے عمران کی زندگی سے بھرپور چہکتی ہوئی آواز سنائی دی، اور اس حالت میں ہونے کے باوجود ٹائیگر کے لبوں پر بے اختیار مسکراہٹ رہ گئی۔ تم اس حالت میں بھی بکواس سے باز نہیں آ رہے، جولیا نے ذہنی انداز میں کہا۔ مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے، شعر تو نہیں البتہ مصرع ہے، لمحہ لمحہ وقت کی تہہ میں اتر جائیں گے ہم۔ واہ، عمران نے کہا۔ اب چونکہ ان کی آنکھیں اندھیرے سے مانوس ہو گئی تھیں، اس لیے وہ ایک دوسرے کو آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ یہ ایک بڑا سا کنواں تھا، اس کی دیواریں بالکل اسپاٹ اور سیدھی تھیں، اور اوپر گہرا اندھیرا تھا۔ عمران کی تیز نظریں دیواروں میں کسی رخنے کو تلاش کر رہی تھیں، تاکہ اس رخنے میں ہاتھ ڈال کر وہ اپنے جسم کو اس خوفناک دلدل سے باہر کھینچ سکے، لیکن دیواریں اس قدر اسپاٹ تھیں کہ رخنا تو ایک طرف ہاتھ بھی نہ جم سکتا تھا۔ میرے دماغ کو کیا ہو رہا ہے؟ مجھے نیند آ رہی ہے، اچانک جولیا کی ڈوبتی ہوئی مخمور آواز سنائی دی، اور عمران بے اختیار چونک پڑا۔ اس نے ٹائیگر کو دیکھا کہ جولیا اور ٹائیگر کا دلدل سے باہر نکلا ہوا جسم اب جھولنے لگا ہے۔ جولیا مسلسل بڑبڑا رہی تھی، لیکن ٹائیگر خاموش تھا۔ عمران نے ہونٹ بھینچ لیے، اس کے اپنے ذہن پر دلدل کے کنویں میں پھیلی ہوئی زہریلی گیس دباؤ ڈال رہی تھی، لیکن وہ اپنی بے پناہ قوت ارادی کی بنا پر ابھی تک اپنے آپ کو سنبھالے ہوئے تھا۔ لیکن جولیا اور ٹائیگر کی حالت خراب تھی، اور پھر اچانک جولیا کی گردن ڈھلک گئی، اور اس کے چند لمحوں بعد یہی حشر ٹائیگر کا بھی ہوا۔ ایمان آنکھیں پھاڑ کر انہیں دیکھنے لگا۔ اس وقت وہ ایسی سچویشن میں پھنس گیا تھا کہ اس کے ساتھی اس کے سامنے موت کے بھیانک پنجوں میں گھسے جا رہے تھے، لیکن وہ انہیں بچا نہ سکتا تھا۔ اس قدر بے بسی شاید اس نے زندگی میں پہلے کبھی محسوس نہ کی تھی۔ اب اس کا اپنا ذہن بھی مست ہونے لگا تھا، زہریلی گیس کا دباؤ اب اپنا اثر دکھا رہا تھا۔
इमरान होंठ भींचे मुसलसल इस दबाव से जंग कर रहा था, लेकिन कब तक? अचानक इसके ज़हन पर भी गहरी तारीकी की चादर सी फैलती चली गई। ये तारीकी शायद अब हमेशा हमेशा के लिए इनका मुकद्दर बन चुकी थी।